फवाद चौधरी साहब वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशियात हैं। ये बात उन्होंने कह दी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर। बेनिफिट ऑफ डाउट देने का भी दिल करता है क्योंकि फवाद चौधरी साहब एक इलेक्टेड एमएनए हैं और वो ऐसी बात कैसे करेंगे, बगैर सोचे समझे तो नहीं करेंगे। लेकिन फवाद चौधरी साहब ने जो बात की उसके ऊपर कुछ सैंपल साइज हमने आपके सामने रखा कि लोग क्या समझते हैं। फ़र्क पड़ता है अगर किसी दवाई की कीमत में 100% इजाफा हो तो ये बात हुकूमत को जहन में रखनी चाहिए कि हर दवाई 3 रुपए की नहीं होती, और अगर वो 6 रुपए की हो जाए तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। नहीं, कुछ दवाइयाँ ऐसी भी होती हैं जो 300 रुपए की होती हैं, कुछ दवाइयाँ ऐसी होती हैं जो 3000 रुपए की होती हैं। जब उनमें इजाफा 100% होता है तो फिर आप खुद अंदाज़ा लगाइए कि उसका ब्रंट कौन फेस करता है। और अगर उनकी कंजम्पशन या उनका इस्तेमाल किसी गरीब आदमी के हिस्से में आ जाए तो फिर वो गरीब आदमी कैसे सरवाइव करता है। ये कोई पहला मौका नहीं है जहां पर हुकूमती शख्सियात की जानिब से, मुअज़्ज़ज़ हुकूमती शख्सियात की जानिब से इस तरह का रवैया सामने आया हो। सोचना चाहिए, समझना चाहिए। जब आप इक़्तिदार के अंदर है, आपकी ज़बान से निकला हुआ एक एक लफ्ज़ मैटर करता है। लोगों के जहनों पर जब लोग ऐसी बात सुनते हैं तो उनके जहन पर इसका एक इम्पैक्ट आता है कि शायद हुकूमत के अंदर जो लोग बैठे हैं उन्हें एहसास ही नहीं है कि गरीब आदमी क्या फील करता है या उसके एहसास या उसके जज्बात महंगाई को लेकर क्या है। अभी आपने देखा गैस का बहरान है हमारे मुल्क के अंदर, और हमाद साहब ने फरमाया था कि 3 टाइम गैस पूरी होगी, लेकिन गैस पूरी नहीं हो रही। फवाद चौधरी साहब ने उसके भी हवाले से कहा कि भाई सस्ती गैस खरीदने की आदत अब छोड़ दें, गैस वैसे ही डिप्लीट हो रहे हैं हमारे सोर्सेज, तो महंगी गैस होगी। फाइन, चले, कुछ बात समझ भी आती है। लेकिन ये बात कहते हुए क्या दोबारा ये सोचा गया कि इन छोटी छोटी बातों से क्या इम्पैक्ट पड़ता है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान से भी इस हवाले से पूछा गया था। वो मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, उन्हीं से पूछा जाता है। तो में जो शख्सियात बैठी हैं उन्हीं से पूछा जाएगा, चाहे उन्हें अच्छा लगे या बुरा लगे। अगर महंगाई की जिम्मेदार सारी पिछली हुकूमतें हैं तब भी लोग इसी हुकूमत से पूछेंगे भी, रिलीफ भी मांगेंगे। ठीक है, अगर वज़ीर आज़म के पास वाकई को जादू की छड़ी तो है नहीं कि वो एक दिन में सब कुछ ठीक कर दें, लेकिन चौथे साल में आगे लोग पूछते हैं। हम ये जसारत करें ना करें, लोग जैसे ही जियो न्यूज़ का वो माइक देखते हैं, लोगों से हम बात करते हैं तो लोग ज़रूर कहते हैं कि भाई चौथे साल में आके हम अनफॉर्चुनेटली ये बात सुनने के लिए तैयार नहीं है कि हम क्या करें। या अगर कोई दवाई की कीमत 6 रुपए से 3 रुपए से 7 रुपए हो गई है, किसी की 100% इंक्रीज़ हो गई है, तो इसमें कौन सी क़यामत आ गई है। लोग ये सुनने को तैयार नहीं है, हुकूमत को इस पर सोचना चाहिए। इस हवाले से प्रोग्राम में बात करेंगे। अपने मेहमानों का तारुफ करवा देते हैं। हमारे साथ इरशाद भट्टी साहब मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। इरशाद भट्टी साहब को आपने प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड में देखते हैं, भट्टी साहब बड़ा दबंग किस्म का तज्जिया करते हैं। ज़रा खुली डुली बात करेंगे भट्टी साहब से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी के लिए हमने आज दावत दी थी मलिका बुखारी साहिबा को। मलिका बुखारी साहबा ने कमिट किया, अभी तक वो तशरीफ़ नहीं लाईं। हमारी कोशिश है कि वो प्रोग्राम में तशरीफ़ ले आएँ ताकि हुकूमत का दिफा वो कर सकें, ताकि हमें कोई ये ना कहिए कि आपने हुकूमत की तरफ से किसी को बुलाया नहीं। हमने बुलाया था, नशिस्त भी मौजूद है, वो आ जाएंगी तो बड़ी अच्छी बात है, प्रोग्राम के अंदर हुकूमत का दिफा कर लेंगी। हमारे साथ लाहौर से मौजूद हैं जनाब डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब, सेनेटर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। डॉक्टर साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। मैं थोड़ा सा आई हैव टू इसको थोड़ा सा ब्रेक अवे हम रखते हैं। बड़ी साहब, ज़ाहिर बात है मलिक साहब से हम इस हवाले से ज़रूर पूछेंगे, वो एक हिज़्ब इख्तिलाफ की सबसे बड़ी जमात है। प्राइम मिनिस्टर की जानिब से एक इंटरव्यू में कहा गया, तकरीबन 1 साल पुराना इंटरव्यू है। अब फवाद चौधरी साहब ने भी ये बात की है, आपको याद होगा कि ये कोई पहला मौका नहीं है, और भी हुकूमती शख्सियात ने, वफाकी वज़रा ने कुछ ऐसी बातें की जिससे लोग थोड़ा सा एजिटेट हो जाते हैं, गुस्से में आ जाते हैं। 2 के बजाय 1 रोटी खा लें, फलान कर लें, इस तरह की बातें की गई हैं हुकूमती शख्सियात की जानिब से। क्या वज़ीर आज़म की ये बात ठीक है या इन वज़रा की ये बात ठीक है कि भाई कोई इतनी बड़ी क़यामत नहीं आ गई, दुनिया में महंगाई हो रही है, करेंसी यहाँ डिवैल्यू नहीं हो रही, टर्की में देख लें वहाँ कितनी डिवैल्यू हो रही है, तो इतनी कोई बात नहीं है, आप हुकूमत को लताड़ना छोड़ दें। सर, पहली बात तो ये है कि मैं दिल नहीं करता लेकिन मुझे कहना पड़ता है, ये रौनत ज़दा लोग हैं, ये आवाम से कटे हुए लोग हैं, ये अपनी एक ख्याली जन्नत में रहने वाले लोग हैं। ये वो लोग हैं जिनको अल्लाह ताला ने, हम भी उससे थोड़ी सी लेफ्ट नीचे कैटेगरी में आए, हम समेत ये वो लोग हैं जो ब्लेस्ड लोग हैं, जिनके मुलाजम जाते हैं, दवाइयाँ लेते हैं, जिनके लिए मैटर नहीं करती। दवाई आ गई, कितने दिए? 4000, अच्छा दे दो, बकाया दे दो। पेट्रोल पा लिया, फुल टैंकी कराइए, करवाइए, अच्छा जी। गैस आ रही नहीं तो अच्छा, वो साथ वो सिलेंडर्स पड़े होते हैं, और बिजली एक फेज नहीं तो दूसरा फेज होता है। तो ये वो लोग हैं, अल्लाह ने इनको बहुत नवाजा हुआ है, और इन्होंने बड़ी इनमें से ज़्यादातर वो हैं जिन्होंने बड़ी दिहाड़ियाँ लगाई हैं, पैसा संभाल कर रखा है, औलादें, जदादें, पोशाकें, खुराकें सारी बाहर की और सारा कुछ है।
گیزر لگژری آئٹم ہے, آپ کو پتا تھا جی, وہ غلام سرور صاحب نے بتایا کہا تھا. ٹماٹر 17 روپے کلو ہیں ہمارے حفیظ شیخ صاحب, جس وہ لہجے میں کہہ رہے تھے اس وقت مجھے لگ رہا تھا کہ یہ 17 روپے کلو ہی بیچ رہے ہیں. اچھا انہوں نے کم از کم ٹماٹر کافی عرصے سے نہیں کھایا, نہیں کھائے ہوں گے, لیکن اس وقت وہ اس ہماری دنیا میں نہیں تھے. اچھا پھر 5 روپے کلو کا گٹو مٹروں کا ہے. پھر 2 ساشے کوان اور غلام سرور کی مشترکہ پیشکش تھی, رنگین پنجابی فلم. اچھا ٹماٹر کی بجائے دہی استعمال کریں, شوکت یوسف زئی. اچھا پھر اس کے بعد 9 دانے چینی 9 دانے نوالے کام کھائیں, علی مرگنڈا پور جو خالد شہد والے, اور وہ جو وہ بھگا دیا کلبوشن اور وغیرہ وغیرہ. میرا کو پتہ 5 روپے کلو بھی مٹر, علی مرگنڈا پر وہی ہے جو میرا بیٹا میری زمین میری گاڑی اور پلاسٹک سرجی مریم والی. اچھا پھر دوسرا ایک پرویز کھڑے, میں کیا مہنگائی لگا رکھی, مہنگائی سے تو ملک چلتا ہے. کہتے ہیں میرے حلقے میں جا کے دیکھیں لوگوں کے پاس موٹر سائیکلیں ہیں, گاڑیاں ہیں, کوئی غریب آدمی, اور کئی جب ان کو بھوک لگتی ہے کوئی اگلا ٹائر کھا لیتا ہے, کوئی پچھلا ٹائر کھا لیتا ہے, مسئلہ ہی کوئی نہیں. اچھا پھر علی زیدی, مہنگائی لندن سے آئی, یعنی شعر بنا دیا انہوں نے. تو یہ لوگ, اچھا اسی طرح اور آگے آتے ہیں. عمران خان صاحب کا میں کہتا ہوں, وہ کہتے ہیں کہ میرا اپنا گزارا نہیں ہوتا تنخواہ میں. دوسرا وہ کہتے ہیں مہنگائی نے مجھے نیندیں اڑا دی. تیسرا کہتا ہے میرا اصل چیلنج یہ وہ کہتے ہیں. ہاں میں سمجھتا ہوں کہ غریب آدمی. اچھا تیسرا مہنگائی نے, لیکن وہ بھی کہتے ہیں نا میں کی کرا پائی, نہیں اور بھی وہ کچھ کہتے سناتا ہوں. مہنگائی نے میری نیندیں اڑا دی. مہنگائی اصل چیلنج میرا مہنگائی. 2018-19 خوشحالی, 2019 میں آئے تو 2020 خوشحالی, 2020 میں آئے تو 2021 خوشحالی. ایک بات ہے نا بھٹی صاحب, پرائم منسٹر نے تو یہ نہیں کہا نا کہ بھائی قیامت تو نہیں آ جائے گی, یہ تو ان کے وزراء ایسی باتیں کہتے ہیں. اس سے بڑی بات کر دی انہوں نے. اچھا انہوں نے میاں والی میں فرمایا پاکستان سستا ترین ملک ہے. ہاں تو ہوگا, وزیر اعظم کے کھاتے میں میرا وزیر اعظم ایسا ہے کہ جو کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ کم ہو تو خوشی کا اظہار, اگر بڑھ جائے تو خوشی کا اظہار. دونوں طرف سے وہ انہوں نے لاجک دیا. کرنٹ اکاؤنٹ کم ہو, دیکھو کم کر دیا نا, ختم کر دیا, بڑھ گیا, معیشت گرو کر رہی اس وجہ سے کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ بڑھا. تو انہوں نے کہا سستا ملک ہے, یہ کہہ کے کہ میرا گزارا نہیں ہو رہا اپنی تنخواہ میں, ملک سستا ہے. سر بات یہ ہے کہ ان کو کہنا چاہیے کہ آپ الحمدللہ بجلی چھوڑ دو, بتی بال کے بنیرے اتنے رکھنی وہ شروع کر دے, اور اس کے بعد پٹرول ڈلوانا چھوڑ دے. سائیکل پہ وزیر اعظم بھی جا رہا ہے دفتر, تو تم کیوں نہیں جا رہے؟ تم بھی سائیکلیں استعمال کرو. گیس کا گولی مارو یار, گیس ہر بندے کی اپنی بھی پرابلم ہے اور گھر کی بھی پرابلم ہے. گیس سے نکلو, کیا کرو, حاجمولے کھاؤ, اور دوسری بات ہے لکڑیاں جلاؤ. اس کے بعد دوائیاں. میں فواد چودھری صاحب اگر میری بات سن رہے ہیں کہ پچھلے 1 مہینے سے میری بیگم بیمار ہے, اور میں بھگت رہا ہوں. فواد چودھری صاحب 14 دنوں کی میں نے دوائی لی ہے 1,06,000 میں. اور دوسری بات ہے جو میں پرائیویٹ سرکاری ہسپتال جہاں میں 36 قسم کے ٹیکس دے کر اپنے ڈائریکٹ ٹیکس بھی دیتا ہوں تنخواہ پہ, اس سرکاری ہسپتال میں میری جانے کی ہمت نہیں پڑی, خدا کی قسم. میں جا کے وہاں حال دیکھ چکا ہوں. میں نے پرائیویٹ ہسپتال میں کروایا ہے لاکھ روپیہ پر ڈے. میں اللہ کا شکر ہے میرے پاس سب کچھ ہے, میں یہ برداشت کر رہا ہوں, لیکن لوگوں کا مذاق نہ اڑائیں. بلڈ پریشر کی گولیاں لوگ نہیں خرید پا رہے, شوگر کی گولیاں لوگ نہیں خرید پا رہے. لیکن میڈیکل سٹوروں پہ بددعائیں دے رہے ہیں. آپ پہ دیکھیں, آپ تو تجزیہ کرتے ہیں نا کہ پروپیگنڈا بہت کرتے ہیں جی, آپ لوگ بہت زیادہ ایگزیجریٹ کر دیتے ہیں. پھر کوئی کہتے ہیں آپ اچھی خبریں نہیں بتاتے یا اچھی بات نہیں بتاتے. مہنگائی ایک ایسا سبجیکٹ ہے, وہ کہتے ہیں وزیر اعظم صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ یار غریب آدمی ہے, اس کے بعد مائک لے جاتے ہیں, وہ بھرا پڑا ہوتا ہے تو وہ حکومت کو ایسی تیسی پھیر دیتا ہے. اچھا نہیں, یہ بہت اچھی بات ہوتی. مہنگائی ہے, مان لیا عالمی سطح پہ بھی ہے, لیکن ان کی ذرائع آمدن, ان کی حکومتیں ان کے لیے کیا کچھ کر رہی ہیں وہ علیحدہ بات ہے. جتنی مہنگائی اس خطے میں ہمارے ملک میں اتنی کہیں بھی نہیں ہے. یہ بھی چھوڑ دیں, کرونا افیکٹس چھوڑ دیں, آپ مجبور ہیں, بھوکے ننگے ہیں, قرض سے زیادہ چھوڑ دیں, آبادی زیادہ چھوڑ دیں, بے ہنری قوم میں چھوڑ دیں. لیکن سر آپ نے IMF کے ساتھ جو شرمناک معاہدہ کیا ہے, جو آپ کو جو آپ کے وہ امپوز کر رہے ہیں, مانتے جا رہے ہیں, اس کو بھی پکڑیں. اپنی نہلیاں نلائکیاں اور بیڈ گورننس, بیڈ پرفارمنس, بیڈ مس مینجمنٹ پر پکڑیں. نہیں وہ اچھا پتہ کسان کے ساتھ کیا ہوا ہے, 5,000 کی کھاد کی بوری 10,000 میں مل رہی ہے. ان کا جو بجلی ٹیوبل کا جو بجلی پہ سبسڈی تھی وہ ختم کر دی ہے. اس کے علاوہ جو 3,000 کی کھاد تھی وہ 6,000 میں. بیج, دوائیاں, نیا وہ حکومت کہتی ہے جی آپ یہ باتیں بتاتے نہیں. صحت کارڈ ہے جو کہ ایک اچھی چیز ہے, راشن کارڈ ہے, لوگوں کو سبسڈائز راشن ملے گا, 3 آئٹمز کے اوپر اتنی بڑی سبسڈی حکومت دے رہی ہے, اس پہ لوگوں کو ریلیف ملے گا. وہ حکومت کو یہ بھی گلا ہوتا ہے کہ ان باتوں کو ہم نہیں کرتے. میں ایک منٹ ذرا ملک صاحب آخری نہیں آخری کیوں, آپ بہت سی باتیں کیجیے گا. بہت بھائی کمال کر دیا آپ نے صحت کارڈ دے کے, کمال کر دیا آپ نے وہ سبسڈیز دے کے, لیکن خدا کے لیے یہ جو اگر آپ چپ ہی رہ جائیں اور کچھ نہ کر پائیں تو یہ بھی بہت بڑی بات ہے. زبانوں کو تو کنٹرول